बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो हमारे सामने सबक है वो है अस्माए आमिला मुशब्बह बिल फ़ेल, यानी वो अस्मा जो अमल करते हैं और मुशाबा होते हैं फ़ेल के, यानी जिन मसादिर से या जिन अल्फाज से ये अस्मा मुश्तक होते हैं उन्हीं अस्मा से अफ़आल भी मुश्तक होते हैं। तो जिस तरह इनका फ़ेल अमल करता है, अपने फाइल को रफा देता है, मफूल को नस्ब देता है, इसी तरह ये अस्मा भी बिल्कुल अमल करते हैं। तो इनको अस्माए आमिला या शिबह फेल भी कहा जाता है। तो ये पांच इसम है। सबसे पहले इसमें मस्दर, यानी मस्दर जो है वो सबसे पहला इसम है जो अस्माए आमिला में या शिबह फेल में आता है। तो ये जो पांचों अफ़आल हैं, पांचों अस्मा हैं, ये फेल की तरह रफा व नस्ब का काम करते हैं। इसी वजह से इनको मुशब्बह बिल फेल कहते हैं। दूसरा आपने पढ़ा है हुरूफ मुशब्बह बिल फेल, लिहाजा ख्याल रखना है, वो है हुरूफ मुशब्बह बिल फेल, और ये है अस्मा मुशब्बह बिल फेल। ठीक, तो दोनों में फर्क है। तो तरतीब से इनका बयान आगे आ रहा है। सबसे पहले मस्दर। मस्दर अपने फेल की मानत अमल करता है। तो मस्दर जो होता है ये अपने फेल की तरह अमल करता है। इसका फेल अगर लाजिम हो तो लाजिम के साथ चूंकि सिर्फ फाइल आ जाता है, काम तमाम हो जाता है। इसी तरीके से अगर लाजिम है तो ये फाइल को रफा देता है, जैसे अजबनी क़ियामु ज़ैदिन। क़ियामुन ज़ैदुन नहीं बल्कि क़ियामु ज़ैदिन। अजबनी क़ियामु ज़ैदिन, जैद का खड़ा होना मुझे अच्छा लगा। ठीक, तो अजबनी क़ियामु ज़ैदिन। और अमल करने के एतबार से एक तो ये भी हम पढ़ सकते हैं अजबनी क़ियामु ज़ैदिन, और अमल के हिसाब से यही है कि असल क़ियामुन ज़ैदुन, अजबनी क़ियामुन ज़ैदुन। तो क़ियाम चूंकि मस्दर है और जैद उसका फ़ाइल, जैद उसका फ़ाइल, यानी क़ियाम ने जैद को रफा दिया। ठीक, इस एतबार से इस मस्दर ने अपने फ़ेल की तरह अमल करके जैद को रफा दिया और ये जैद इसका बन गया फ़ाइल। ठीक, तो ये जो मस्दर है इसका फ़ाइल ज़मीर मुस्ततिर नहीं हुआ करता। ठीक, जिस तरीके से हम फ़ेल में देखते हैं कि ज़मीर मुस्ततिर होती है, लेकिन यहाँ जो इसम है इसमें ज़मीर मुस्ततिर वगैरह छुपी हुई नहीं होती है। और अगर फ़ेल मुतअद्दी हो तो फिर इस मस्दर का मामला भी यही होता है कि ये फ़ाइल को रफा देता है और मफ़ऊल को नस्ब देता है। जैसे अजबनी ज़रबुन ज़ैदुन अमरन, अजबनी ज़रबुन ज़ैदुन अमरन, जैद का अमर को मारना, जैद का अमर को मारना। तो जैद ये फ़ाइल है इसका और अमर इसका मफ़ऊल है। इस एतबार से ज़रब ने इस तरीके से जो है अपने फ़ाइल को रफा दिया और मफ़ऊल को नस्ब दिया। ठीक, ये तो सूरत हाल है जो असल में हकीकत में इस तरह है, लेकिन इस्तेमाल इसका इस तरीके से कम होता है, इसीलिए इन्होंने तंबीह में इसको वाज़ेह किया है। मगर मस्दर अक्सर अपने फ़ाइल या मफ़ऊल की तरफ मुज़ाफ होकर इस्तेमाल होता है। ये जो मस्दर है अपने फ़ाइल या मफ़ऊल की तरफ मुज़ाफ होकर के इस्तेमाल होता है। जैसे अजबनी क़ियामु ज़ैद, जैद के खड़े होने ने मुझे खुश कर दिया, मुझे ताज्जुब में डाल दिया। तो इस जगह क़ियाम मस्दर लाजिम अपने फ़ाइल जैद की तरफ मुज़ाफ है। ये गोया कि यह मस्दर मस्दर लाजिम है, ये अपने फ़ाइल जैद की तरफ मुज़ाफ है, इसीलिए लफ्ज़ों में जैद को हमने मजरूर पढ़ा।
اور زیدن اگرچہ مضاف الیہ ہونے کے لحاظ سے مجرور ہے، مگر حقیقت حال میں یہ محل رفع میں سمجھا جاتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اس مصدر لازم کا فاعل ہے، مصدر لازم کا فاعل ہے، اسی لیے اصلاً یہ جو ہے محلن مرفوع ہے۔ ٹھیک، اسی طریقے سے دوسری مثال، عجب تو من دق القصار الصوبہ، میں حیران ہوا دھوبی کے کبڑا کوٹنے سے۔ تو یہ جو ہے ایک مثال ہے۔ اس مثال میں ہمیں کیا سمجھنا ہے؟ القصار، قصار کہتے ہیں دھوبی کو، تو یہ ہے فاعل کس کا؟ دک کا۔ دک جو ہے مصدر ہے، دک کا معنی کوٹنا، قصار کوٹنے والا دھوبی، تو یہ ہے فاعل، اور لفظوں میں یہاں پر یہ مجرور ہے، حالانکہ حقیقتاً محلن یہ مرفوع ہے، کیونکہ یہ دکا کا فاعل ہے، اور یہ دق جو ہے یہ فعل نہیں ہے بلکہ یہ مصدر ہے۔ اور الثوبہ، اس پر زبر پڑھا گیا تو یہ واضح طور پر مفعول ہے۔ اسی طریقے سے عجبت من ضرب اللص الجلاد، عجبت من ضرب اللص الجلاد، میں جلاد کے چور کو مارنے سے، جلاد کے چور کو مارنے سے حیران ہوا، تو یہاں فاعل کو مؤخر کیا گیا، ضرب یہ مصدر ہے اور جلاد فاعل ہے اور چور مفعول ہے، تو اس جگہ مصدر جو ہے یہ لس جو ہے یہ مفعول بھی لفظاً مجرور ہے اور محلاً منصوب ہے۔ تو اس طرح کی مثالیں باضابطہ استعمال ہوتی ہیں۔ حاشیے میں انہوں نے قرآن کریم سے اس طرح کی کچھ مثالیں دے دی ہیں۔ تو یہ جو دو مثالیں تھیں، دق القصار الصوبہ، اس میں فاعل بھی آیا، اس میں مفعول بھی آیا، کیونکہ یہ جو دق ہے یہ متعدی ہے۔ اسی طریقے سے ضرب یہ بھی متعدی ہے۔ تو اس طرح ہم نے جو اوپر بات پڑھی تھی کہ اگر مصدر لازم ہوگا تو وہ صرف فاعل کو رفع دے گا، اگر مصدر متعدی ہوگا تو وہ فاعل کو رفع اور ساتھ ساتھ میں مفعول کو نصب بھی دے گا۔ لیکن یہ جو مصدر کا معاملہ ہے کہ اس کو اپنے فاعل اور مفعول کی طرف مضاف بنا کر کے استعمال کیا جاتا ہے، اور ان چیزوں کو پھر لفظاً وہ مجرور ہوتے ہیں لیکن محلاً مرفوع یا منصوب۔ قرآن میں ہے ولولا دفع یہ اللہ۔ حضرت یہ مجرور کیوں ہیں؟ تمہیں یہ سمجھ مجرور کیوں ہے پھر یہ مصدر؟ ہاں، یہ جو مجرور کیوں ہے؟ مجرور ہے لفظاً، یعنی بولنے میں مجرور ہے، بولنے میں مجرور ہے، کیونکہ یہ جو ہے اسم ہے، فی نفسی ہی یہ اسم ہے اور مضاف الیہ کے طور پر استعمال ہوا ہے، تو ظاہری استعمال جو ہے، ظاہری استعمال کے اعتبار سے یہ مجرور ہے، کیونکہ یہ مضاف الیہ بن رہا ہے۔ کیا بن رہا ہے؟ مضاف الیہ، اور مضاف الیہ مجرور ہوا کرتا ہے، لیکن حقیقت حال میں یہ اصل میں فاعل ہے، کیونکہ چور کو کس نے مارا؟ چور کو جلاد نے مارا، تو حقیقت حال میں یہ مفعول ہے۔ لہذا اگر یہاں پر ہم اسم کو ہٹا کر کے فعل کو لائیں گے تو اس میں ہم جملہ کہیں گے ضرب اللص الجلاد، جلاد نے چور کو مارا، تو حقیقت حال میں لص ہونا چاہیے اور الجلاد ہونا چاہیے، لیکن مضاف الیہ بنانے کی وجہ سے اس میں ہمیں زیر دینا پڑا۔ اس کی مثال قرآن کریم میں بھی ہے، ولولا دفع اللہ الناس، اگر اللہ کی طرف سے لوگوں کو ہٹانا نہ ہو، ٹھیک، تو دفع مضاف اور اللہ مضاف الیہ، اور یہ اس کا فاعل ہے دفع کا، اور الناس مفعول ہے۔ دیکھیے مفعول پر زبر موجود ہے، مفعول پر زبر موجود ہے لیکن فاعل پر ضمہ موجود نہیں ہے، فاعل پر کسرہ موجود ہے۔ کسرہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ یہ دفع کا مضاف الیہ کے طور پر، دفع کے مضاف الیہ کے طور پر اس کو استعمال کیا گیا ہے۔ حقیقت حال میں یہ محلاً مرفوع ہے، محلاً مرفوع ہے۔ اس کی علامت کیا ہے کہ یہاں جو مفعول ہے وہ بالکل واضح طور پر منصوب ہے۔ اسی طریقے سے تو تخافون کخیفتکم انفسکم، تم ڈرتے ہو، کخیفتکم جس طرح تم ڈرتے ہو، جس طرح تم ڈرتے ہو، انفسکم اپنے آپ سے، جس طرح تم ڈرتے ہو اپنے آپ سے، ٹھیک۔ تو اس میں بھی کیا ہے؟ خیفہ یہ ہے مصدر، اور کم یہ فاعل ہے، لیکن مضاف الیہ استعمال ہوا ہے، یعنی مجرور استعمال ہوا ہے، حالانکہ یہ فاعل ہے۔
اور अनफुसकुम, देखिए अनफुसकुम पर जबर है तो ये मफूल है, और ये महल्लन भी मंसूब है, लफ्जन भी मंसूब है, और यहाँ भी मफूल लफ्जन भी मंसूब है, लेकिन फाइल यहाँ भी मजरूर है मुजाफ इले, और यहाँ भी मजरूर है मुजाफ इले। व अखज़िहिमुर रिबा, और उन्होंने उनका जो सूद लेना है, जो यहूदियों की जो खराबियां बयान की गई, जो उनकी हलाकत हुई क्योंकि उन्होंने सूद लिया। और अखज, अखज जो है मजदर है, और हम ये है फाइल, और रिबा ये है मफूल। तो रिबा तो वाजह तौर पर मफूल है, लेकिन हम जो है ये फाइल है, लेकिन महल्लन ये मजरूर है। क्यों? क्योंकि इसका इस्तेमाल मुजाफ इले के तौर पर हुआ है। ठीक। तो इससे हमें बात पता चली कि ये जो मसदर है, इसके बाद इसका फाइल और मफूल जो होता है, असलन तो होना चाहिए इस तरह कि फाइल पर पेश हो और मफूल पर नस्ब हो, लेकिन ज्यादातर इनका जो फाइल है या मफूल है, उनमें से एक मुजाफ इले के तौर पर इस्तेमाल होता है, और वो महल्लन मजरूर होता है, और लफ्जन मजरूर होता है, और महल्लन फिर वो मरफू भी हो सकता है, और महल्लन फिर मंसूब भी हो सकता है अपनी हैसियत के एतबार से।